हरिपुर में स्पेशल टेक्नोलॉजी जोन का संग बुनियाद आज रखा जा रहा है। वजीर आजम इमरान खान इस तकरीब में मौजूद हैं। डॉक्टर अताउर रहमान भी इस वक्त मौजूद हैं और तकरीब में कुछ ही देर के बाद वजीर आजम इमरान खान खिताब भी करेंगे और स्पेशल टेक्नोलॉजी जोन का संग बुनियाद भी रखेंगे। 86 कनाल अराजी पर 1 अरब 30 करोड़ रुपए से जायद लागत से खुसूसी टेक्नोलॉजी जोन कायम किया जा रहा है। मंसूबे से नौजवानों की डिजिटल स्किल्स में इजाफा होगा। पाकिस्तान मोबाइल फोन्स और कंप्यूटर टेक्नोलॉजी के शोबों में नई बुलंदियों की तरफ गामजन होगा। वज़ीर आज़म इमरान खान इस वक्त मुख्तलिफ कंपनीज़ के नुमाइंदों को लाइसेंस दे रहे हैं और तकरीब में वज़राए आला भी मौजूद हैं। इसके अलावा आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं वफाकी वज़रा भी मौजूद हैं। वज़ीर आज़म इमरान खान इस वक्त लाइसेंस दे रहे हैं मुख्तलिफ कंपनीज़ के नुमाइंदों को। हरिपुर में स्पेशल टेक्नोलॉजी जोन कायम करने की इफ्तिताही तकरीब है जिसमें वज़ीर आज़म इमरान खान मौजूद हैं और उन्होंने लाइसेंस तकसीम किए। इस वक्त वो डाइस पर मौजूद हैं, तकरीब से खिताब कर रहे हैं। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। जनाब डॉक्टर अताउर रहमान, मैं आपको चीफ मिनिस्टर पख्तूनख्वा जनाब महमूद खान आपको, आतिफ खान आपको और आमिर हाशमी आपको, मैं आप सबको आज खराज तहसीन पेश करता हूँ कि ये एक बड़ा ज़बरदस्त इनिशिएटिव जो शुरू किया था डॉक्टर अताउर रहमान ने। और मैं इसकी थोड़ी सी आपको हिस्ट्री बता दूं कि जब तहरीक इंसाफ की पख्तूनख्वा में कोलिशन गवर्नमेंट थी 2013 में, तो मैं समझता हूं कि जो सबसे बड़ा, तब परवेज़ खटक चीफ मिनिस्टर थे, तो जो और भी बड़ी इन्होंने अच्छी चीज़ें की। हेल्थ कार्ड जो कि पाकिस्तान में एक यूनिक चीज़ हुई है कि हमारी तरह के मुल्क जिसके पास इतना पैसा नहीं है और हमें कर्ज़ों की किस्तें देने पड़ती हैं, उसके बावजूद पख्तूनख्वा ने जो हेल्थ कार्ड शुरू किया, ये बहुत बड़ा इनिशिएटिव था कि पहली दफ़ा एक वो मुल्क जिसके पास रिसोर्सेज ना होने के बावजूद एक फ़ैसला किया कि अपने निचले तबके के लोगों को हेल्थ इंश्योरेंस दी जाए। तो वो बहुत बड़ा इनिशिएटिव था। और भी बड़े आपने काम किए। पहले हमने वो सूबा था जिसने पहली दफ़ा पाकिस्तान में क्लाइमेट चेंज और एनवायरनमेंट की बात की। कभी इससे पहले पाकिस्तान में दरख्त कटते थे, लगते नहीं थे। तो वो भी बहुत बड़ा इनिशिएटिव था, लोकल गवर्नमेंट का था आपका, जो पहली दफ़ा। और फिर इदारों को मजबूत करना, और फिर टूरिज़म जो कि आज हम देख रहे हैं पाकिस्तान में एक्सप्लोड कर रही है। लेकिन मैं समझता हूँ जिसकी बड़ी दूर तक असरात जाएंगे, वो जो डॉक्टर अताउर रहमान आपने जो ऑस्ट्रिया जाके फॉहक्शुले, ये जो जिधर ये जो हरिपुर में इस्टेब्लिश की यूनिवर्सिटी, इसका जो असर होगा ये आने वाली जनरेशन्स पे भी जाएगा। और मेरा ये ईमान है कि जो मुल्क बनते हैं वो एजुकेशन इंस्टीट्यूशन से बनते हैं, और जितनी क्वालिटी की एजुकेशन इंस्टीट्यूशंस होती हैं उतनी क्वालिटी की वो मैन पावर प्रोड्यूस करती है। इंग्लैंड ने 2 यूनिवर्सिटीज़ ऑक्सफोर्ड की, कैम्ब्रिज बनाई, और वो कई 100 साल तक दुनिया के ऊपर लीडरशिप इन 2 यूनिवर्सिटीज़ ने प्रोवाइड की। और सारा जो इंटेलेक्चुअल कैपिटल वो यहाँ से शुरू होता था, और उनके 2 स्कूल थे, ईटन और हैरो। तो पाकिस्तान में हमने जो नहीं किया काम आज़ादी के बाद, हमने तालीम के ऊपर वो ज़ोर नहीं दिया, ना हमने तालीम पे एक 3 टियर्ड सिस्टम ले आया, इंग्लिश मीडियम, उर्दू मीडियम, दीनी मदरसे, जो 3 मुख्तलिफ कल्चर्स प्रोड्यूस कर रहे थे पाकिस्तान में। और इसके बहुत नेगेटिव असरात है सोसाइटीज़ में। हमारी सोसाइटी के अंदर कई प्रॉब्लम्स इस 3 टियर्ड एजुकेशन सिस्टम से आया। तो इसके ऊपर भी तवज्जो नहीं दी। यह पहली दफ़ा है पाकिस्तान में कि कोर सिलेबस, कोर करिकुलम हमने एक ही बनाया क्लास 5 तक, और इंशाल्लाह उसके बाद ऊपर भी लेके जाएंगे, ताकि एक मुल्क में एक नेशन बने। कौम तो बनती है कॉमन नज़रिए से, तो जब 3 मुख्तलिफ नज़रिए जा रहे हों तो वो कौम में कोहेशन नहीं आती। तो जो अब दौर आने वाला है, पहले से भी आ चुका है, लेकिन जो आगे मज़ीद आगे बढ़ने लगा है वो टेक्नोलॉजी का। और ये जो स्पेशल टेक्नोलॉजी जोन आज इधर इस्टेब्लिश की है,
اس کا مجھے خوشی ہے کہ یہ پورا جس طرح عاطف خان کا پورا ایکو سسٹم ہے، یہ پورا سپورٹ کرے گا اس کو. اور اس کے اوپر آپ نے عاطف خان بات کی کہ محمود خان نے ریسورسز پیدا کی 10 ارب روپیہ. جتنا بھی پیسہ آپ اس میں خرچ کریں گے اس کا صرف اس کی صرف اچھے اثرات سارے معاشرے میں جائیں گے. یعنی ہماری یوتھ سب سے دنیا میں تقریباً سب سے ینگ آبادی ہے پاکستانیوں کی. ہم بول ہیں کہ ایک میرے خیال میں یمن کے بعد پاکستان دنیا میں سیکنڈ نمبر پہ ہے جس کی سب سے ینگ پاپولیشن ہے، کہ 30 سال سے کم تقریباً 65% پاپولیشن ہے. تو یہ ایک بہت بڑی ریسورس ہے پاکستان کی، اور اس کے اوپر جتنا ہم انویسٹ کریں گے ٹیکنالوجی کے اندر اور ٹیکنالوجی کی ایجوکیشن میں تو اتنا پاکستان کا فائدہ ہے. اور عاطف خان آپ نے یہ بھی بات کی امپلائمنٹ کی، یہ بالکل آپ نے بات ٹھیک کی کہ یونیورسٹیز میں جو ہم پروڈیوس کرتے ہیں یا ایجوکیشنل انسٹیٹیوشنس ہے اس کا کنیکشن نہیں ہے ملک کی ریکوائرمنٹ کا، لہٰذا وہ بے روزگار پھرتے ہیں. کئی میرے گھر کے باہر کئیوں نے پروٹیسٹ کیا ایک دفعہ، پی ایچ ڈیز تھے وہ بیچارے بے روزگار پھر رہے تھے کیونکہ کنیکشن نہیں تھا پاکستان کی ریکوائرمنٹس. ہمارے ملک کو ایک طرف شارٹیج ہے اسکلڈ مین پاور کی، دوسری طرف بے روزگاری ہے. تو یہ جو آپ نے یہ جو انویسٹ کریں گے آپ آئی ٹی کے اندر، اور اس میں شارٹ کورسز ہیں، 6 مہینے کے کورسز ہیں، اور آف کورس جتنا آپ پڑھانا چاہیں گے تو ایک سمندر ہے. تو اس سے ایک تو امپلائمنٹ ملے گی ہماری یوتھ کو، کیونکہ یہ بہت بڑا چیلنج ہے کہ ایک بڑھتی ہوئی آبادی کے اندر امپلائمنٹ دینا، اور اس کے بعد پھر ملک کا بھی بہت بڑا فائدہ ہوگا. ہم نے تھوڑی سی انویسٹمنٹ کی، رکاوٹیں دور کی جو کہ ٹیکنالوجی کمپنیز کے راستے میں تھیں، اور ہم ابھی دیکھ رہے ہیں کہ 45% گروتھ ایک سال میں ہوئی، اور اب ہماری جو ایکسپورٹس آئی ٹی کی ایکسپورٹس کی گروتھ ہے وہ ہم ایکسپیکٹ کریں 75% بڑھے گی. تو اس کا مطلب کہ یہ وہ شعبہ ہے جس کے اندر ہم جتنا انویسٹ کریں گے اس سے ملک کو بھی فائدہ ہے اور ہماری یوتھ کو بھی امپلائمنٹ ملے گی. تو میں پھر سے آپ ڈاکٹر عطاء الرحمان، کیونکہ آپ میں یہ فاسٹ سائٹڈنس تھی، آپ نے بڑے زور لگا کے اور بڑی پرسسٹ کر کے یہ فوق شعلے بنائی جو یونیورسٹی یہاں. تو مجھے پتہ ہے کہ انفارچونیٹلی ہمارے یہ پرائرٹی ملک میں تعلیم کے اوپر اتنی رہی ماضی میں، تو اس کا جو امپیکٹ ہے اور انشاءاللہ آنے والے دنوں میں ہوگا. اب ساتھ یہ جو اسپیشل ٹیکنالوجی زون بھی یہاں اس کے ساتھ جوڑ دیا ہے، تو یہ سارا ایک دوسرے کو فیڈ کریں گے. اور انشاءاللہ یہ آنے والے دنوں میں پھر سے کہوں گا کہ پرویز خٹک آپ کی جو گورنمنٹ تھی اس کا یہ وقت ثابت کرے گا کہ سب سے بڑا انیشیٹو جس کے فار ریچنگ امپیکٹ ہوں گے سوسائٹی کے لیے. تو میں محمود خان آپ کو بھی آج اس کے لیے مبارک دیتا ہوں. اور میں یہاں ہری پور میں جو کہ ہمارے یہ جو سارا ایکو سسٹم بنا ہوا ہے اس کا مجھے خوشی یہ ہے کہ یہ اب کمپلیمنٹ کریں گے ایک دوسرے کو. اور میں اپنی طرف سے یہ کہنا چاہتا ہوں کہ ہماری ریکارڈ ٹیکس کلیکشن ہوئی ہے ماشاءاللہ اس سال اب تک اور بڑھتی جا رہی ہے. تو جیسے جیسے ہمارے پاس پیسہ آتا جائے گا یہ میں آپ کو اشور کرتا ہوں کہ وہ صرف ہمارے جتنا ملک کا ریونیوز بڑھے گا اس کی سب سے زیادہ کوشش ہوگی دو طرف جائے، ایک تعلیم کے اوپر اور دوسرا ہماری ہیلتھ سسٹم کو مضبوط کرنے کے لیے. شکریہ. ہری پور میں اسپیشل ٹیکنالوجی زون قائم کرنے کی افتتاحی تقریب وزیر اعظم عمران خان خطاب کر رہے تھے. انہوں نے کہا کہ ڈاکٹر عطاء الرحمان اور ان کی پوری ٹیم کو مبارکباد پیش کرتا ہوں کیونکہ ان میں فار سائٹڈنس تھی. اس کے علاوہ انہوں نے کہا کہ پہلی بار پاکستان میں موسمیاتی تبدیلی اور ماحولیاتی تحفظ کے حوالے سے بات کی گئی. بطور وزیر اعلیٰ پرویز خٹک نے خیبر پختونخوا میں زبردست ترقیاتی کام کیا ہے. 45% گروتھ ایک سال میں ہوئی. اب آئی ٹی کی گروتھ ایکسپیکٹ کر رہے ہیں کہ 75% تک بڑھے گی. جتنے اچھے تعلیمی ادارے ہوں گے اتنے ہی قابل لوگ ہمارے معاشرے کو ملیں گے. وزیر اعظم عمران خان نے کہا کہ پہلی بار ملک میں 5ویں کلاس تک یکساں نصاب تعلیم کو متعارف کروایا گیا ہے. اس سے پہلے
3 तरह के निसाब तालीम थे जिससे माशरे में तफरीक पैदा हो रही थी। पाकिस्तान की 65% आबादी 30 साल से कम उम्र की है। खुसूसी टेक्नोलॉजी जोन से आइंदा नस्लों को फ़ायदा होगा। हुकूमती इक़दामात से आईटी के शोबे में नुमायां तरक्की हो रही है। पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़ से फिल वक्त इतना ही।